बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मुमनीन तदवीन हदीस शिया के उन्वान से हमारी गुफ्तगू जारी है और आज इस सिलसिले में ये हमारी नवी नशिस्त है। अब तक की गुफ्तगू में जो हमने आपसे जो मालूमात शेयर की उसका ख़ुलासा कुछ यूँ है कि तारीख़ तदवीन हदीस शिया को हम 3 अदवार में तकसीम कर सकते हैं, जिसमें से जो पहला दौर है वो है जनाब अमीरुल मोमिनीन से लेकर इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम तक का ज़माना, यानी 96 हिजरी तक का ज़माना, जिसे हम कहते हैं असर तवल्लुद हदीस, यानी हदीस की पैदाइश का ज़माना या हदीस की क्रिएशन का ज़माना। और जो दूसरा दौर है मोमिनीन वो है असूल की तदवीन का ज़माना, यानी जिस ज़माने में जिस अरसे में असूल जो हैं उनकी तदवीन हुई। अब यहाँ पे कबल इसके कि मैं इसकी मज़ीद वजाहत करूँ, यहाँ पे ये नुक्ता जो है ये बयान करना ज़रूरी है कि असूल से क्या मुराद है। तो यानी असूल बेसिकली जो है ये लफ्ज़ ये डिराइव हुआ है असल से। असल से मुराद हदीस की वो किताब है जिसके मुसन्निफ़ ने हदीस को ख़ुद मासूम से दर्ज किया हो, यानी मासूम से सुन के हदीस को अपनी किताब में दर्ज किया गया हो। या अल्फाज को अगर बदल लिया जाए तो असल से मुराद हदीस की ऐसी किताब है जो किसी और हदीस की किताब का चरबा ना हो, यानी मुसन्निफ़ ने किसी और किताब हदीस से हदीस को नकल ना किया हो, बल्कि किसी मासूम से डायरेक्ट हदीस को सुन के याद करके अपनी किताब में नकल कर लिया गया हो। तो मैंने पहली अपनी किसी नशिस्त में ये आपसे गुजारिश की थी कि हमारी जो कुतब हैं यानी कुतुब अरबा, वो बुनियाद उनकी जो बुनियाद है वो है 400 असल किताबों पे, जिन्हें हम कुतुब अरबा में यानी 400 असल किताबें कहते हैं। तो मैं यही गुजारिश करना चाह रहा हूँ कि जो दूसरा दौर है यानी असूल की तदवीन का ज़माना, ये ज़माना शुरू होता है 96 हिजरी से और ये जाता है 148 हिजरी तक, जो कि ज़ाहिर है कि आपके इल्म में है कि इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की शहादत का साल है। अब इन 2 आइमा का ज़माना, चूँकि हमारी शिया तदवीन हदीस की जो तारीख़ है उसमें सबसे ज़्यादा अहमियत का ज़माना है ये इमाम बाकर अलैहिस्सलाम और इमाम सादिक अलैहिस्सलाम का ज़माना। चूँकि आपके इल्म में है कि दोनों आइमा ने अपने दौर में दीन इस्लाम की बहुत ज़्यादा तबलीग़ की और आपको ज़ाहिर है कि वक्त मुयस्सर आया, आपके सैकड़ों शागिर्द थे। और यहाँ पे चूँकि मेरे मौजू से मुतल्लिका भी ये बात है और वैसे भी मैं एक वजाहत करता चलूँ कि जब हम ये बात करते हैं कि दीन की अशात की, तो अशात से मुराद यही है कि सुन्नत पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों तक पहुँचाया, अहदीस पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सैकड़ों शागिर्दों को याद करवाया, उनको हदीसें हिफ्ज़ करवाईं, उनको इमला करवाईं। बल्कि मैंने अपनी किसी इसी यानी मौजू में जो गुफ्तगू है किसी नशिस्त में मैंने ये गुजारिश की थी आपसे, शायद वो हदीस बयान की थी कि इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने एक हदीस जो है इरशाद फरमाई कि जो भी हदीस आपको मिले उसको लिख लो और लिख के महफूज करो और अपनी नस्लों तक यानी अपनी औलाद तक उसको जो है पहुँचाओ, यानी जब तुम मरो तो अपने लिए अपनी औलाद के लिए इसे बतौर तरका छोड़ के जाओ, क्योंकि एक वक्त आने वाला है या एक वक्त आएगा जब तुम्हें इन अहादीस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। तो मुमनीन ये जो है यानी ये जो दूसरा पीरियड है, ये दूसरा जो दौर है यानी असूल की तदवीन का ज़माना, ये इंतहाई इंपॉर्टेंट है। अब मुमनीन इसके बाद जो तीसरा दौर है वो है यानी जिसे हम कह सकते हैं कि जामे कुतुब हदीस की तहरीर का ज़माना। अब यहाँ पे एक और टर्म मैंने यूज़ किया है जामे की। तो जामे हदीस की वो किताब होती है, यहाँ पे अब वज़ाहत कर दूँ कि अहले सुन्नत के हवाले से भी मैं डेफिनेशन बयान कर दूँगा और अहले तशय्युअ के हवाले से भी डेफिनेशन बयान कर दूँगा, पर इसमें कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बहुत करीब की बात है। तो अहले सुन्नत के यहाँ जामे जो है वो समझते हैं उस किताब हदीस को, यानी हदीस की उस मजमूए को जामे कहा जाता है जिसमें कम से कम अहले सुन्नत बिरादरान के यहाँ 18 अबवाब जो हैं वो कहते हैं कि जिसमें अकायद हैं, जिसमें मनाकिब हैं, जिसमें तारीख़ है, जिसमें अहकाम हैं, जिसमें तफसीर है, जिसमें फ़ितन का बाब है, वगैरह वगैरह 18 बाब। और हमारे अहले तशय्युअ के यहाँ हम ये यानी करार देते हैं कि जामे हदीस की वो किताब है जिसमें यानी फ़िक़्ह की अबवाब की तरतीब से अहादीस को जमा किया गया हो, यानी फ़िक़्ह के जो बाब हैं उसकी तरतीब को मलूज़ रख के अहादीस पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइमा अतार की अहादीस को जमा किया गया हो। तो मैंने गुजारिश की कि जो तीसरा दौर है ये है हदीस की जामे कुतुब की तहरीर का ज़माना। अब आपको इंशाल्लाह मैं इस वीडियो के आखिर में बहुत इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूं अपने मौजू के हवाले से। तो इस तीसरे दौर को हम मज़ीद 3 हिस्सों में हम इसको तकसीम करते हैं। मम्मी जो पहला ज़माना है
وہ ہے جوامع اولیہ کا زمانہ۔ اب یہاں پہ ذرا جامع کی جمع ہے جوامع، اور اولیہ یعنی شروعاتی، سٹارٹنگ ہے پہلے والی۔ تو یعنی یہ زمانہ جو ہے یہ ہے 148 ہجری سے لے کے اور 260 ہجری تک کا زمانہ، یعنی امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت تک کا زمانہ۔ اس زمانے میں ہماری وہ جو کتابیں حدیث کی تحریر ہوئیں انہیں ہم یعنی جامع اولیہ کہہ لیجئے کہ حدیث کی اولین جامع کتب کا زمانہ ہے یہ 200 ہجری سے لے کے 300 ہجری کے درمیان کا زمانہ ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو دوسرا حصہ ہے وہ ہے جوامع ثانویہ کا زمانہ۔ یہ ہے 300 ہجری اور 400 یا 500 ہجری تک کا زمانہ، یعنی 300 سے 500 ہجری کے درمیان کا زمانہ۔ اس دور میں ہماری کتب اربع جو ہیں وہ تحریر ہوئیں، ظاہر کہ میں آپ کے سب کے علم میں ہوگا، یقیناً علم میں ہوگا، الکافی، من لا یضر الفقیہ، تہذیب الاحکام، استبصار وغیرہ۔ بہرحال، اور جو تیسرا حصہ ہے وہ ہے 11ویں ہجری اور 12ویں ہجری کا زمانہ، جس میں ہماری کتب جیسے بحر الانوار ہے، جیسے وسائل الشیعہ ہے، جیسے الوافی ہے، یہ تحریر ہوئیں۔ تو مومنین، یہ تو ہماری یعنی تدوین حدیث شیعہ کی جو تاریخ ہے، جس کو اگر میں خلاصہ اس کا کیا تو یہ آپ کے سامنے ہے۔ بہرحال ایک بڑی ہی انفارمیٹیو بات آپ سے میں شیئر کر دوں کہ ہماری جو کتب اربع ہیں، یعنی الکافی جس میں نے آپ کے سامنے گزارش کی، ان سے پہلے بھی کتب لکھی گئیں، جو کہ میں نے بھی گزارش کی، یہ بھی تھوڑی دیر پہلے آپ کے سامنے گزارش کی کہ یہ ہماری تدوین حدیث کے تیسرے دور کا پہلا حصہ، یعنی جوامع اولیہ کا زمانہ، 200 ہجری اور 300 ہجری۔ یہ وہ حضرات تھے، یہ وہ لوگ تھے، یہ وہ بزرگان تھے مومنین، جو ہماری کتب اربع کے مصنفین کے بھی اساتذہ تھے، اور یہ ائمہ کے اصحاب تھے۔ یعنی مثال کے طور پہ میں یعنی ان کی جو تفصیلی وضاحت ہے وہ تو انشاءاللہ جب یہ سلسلہ گفتگو بالکل قریب آ گیا ہے انشاءاللہ، تو میں ان کی ہر ایک بزرگ کی مکمل ڈیٹیل آپ سے انشاءاللہ شیئر کروں گا الگ الگ ویڈیوز میں، اور ایک ویڈیو میں انشاءاللہ کسی ایک بزرگ کا پورا تذکرہ ہوگا۔ تو بہرحال آج کی ویڈیو میں آخر میں صرف 4 کتابیں جو ہماری جوامع اولیہ میں شمار ہوتی ہیں، ان میں جو پہلی کتاب ہے اس کا نام ہے النوادر۔ یہ کتاب لکھی ہے احمد بن محمد بن عیسیٰ اشعری کمی نے، اور آپ جو امام محمد تقی علیہ السلام اور امام علی نقی علیہ السلام کے صحابی تھے، اور بعض نے آپ کو امام حسن عسکری کا صحابی بھی قرار دیا ہے۔ بہرحال تو اس کتاب کی اہمیت یہ ہے کہ شہید ثالث قاضی نور اللہ شوستری نے اس کتاب کو کتب اربع یعنی الکافی، من لا یضر الفقیہ، تہذیب الاحکام اور استبصار کا ہم پلہ قرار دیا ہے، اس کو 5ویں کتاب قرار دیا ہے۔ بہرحال یہ ان کا نظریہ ہے۔ اس کے بعد جو دوسری کتاب ہے اس کا نام ہے المحاسن۔ یہ کتاب ابو جعفر احمد بن محمد برقی، یعنی اس کا المعروف جو مشہور نام ہے وہ ہے شیخ برقی۔ تو ان کی جو تاریخ وفات ہے المتوفہ 274 ہے یا 280 ہجری میں، مختلف روایات میں۔ آپ بھی صحابی تھے امام جواد علیہ السلام کے اور امام ہادی علیہ السلام کے۔ اس کے بعد جو تیسری کتاب ہے یعنی جوامع اولیہ میں سے، اس کا نام ہے قرب الاسناد۔ یہ کتاب عبداللہ بن جعفر حمیری المتوفہ 300 ہجری انہوں نے تحریر کی۔ اور چوتھی کتاب جو آپ سے میں بیان کر رہا ہوں وہ ہے بصائر الدرجات۔ یہ کتاب محمد بن حسن بن فروخ صفار المتوفہ تقریباً 290 ہجری کے قریب، تو یہ ایک تیسری کتاب ہے۔ اب میں وضاحت کرتا چلوں کہ یہ جو مطلب النوادر کے جو رائٹر ہیں احمد بن محمد بن عیسیٰ، یہ خود یعنی راوی بھی ہیں حدیث کے، ظاہر کہ اپنی جب حدیث بیان کرتے ہیں تو اس میں ان کا واسطہ بھی آتا ہے، یہ اپنے نام سے خود حدیث کی یعنی اس سند میں ان کا نام بھی آتا ہے، اور یہ استاد تھے جناب شیخ یعقوب کلینی رحمۃ اللہ علیہ کے۔ تو مراد یہ کہنے کی کہ ہم شیعوں کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ ہماری جو احادیث ہیں یعنی رسول اللہ سے حدیث کو ہمارے ائمہ نے درک کیا، سنا، محفوظ کیا۔ ظاہر ہے کہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارا امام معصوم ہے الحمدللہ، تو معصوم سے حدیث کو معصوم نے سنا اور محفوظ کیا، اور امام سے اس حدیث کو امام کے صحابیوں نے اپنی کتابوں میں، اصل کتابوں میں جن کو میں نے بولا کتب اصول، اس میں انہوں نے درج کیا، اور کتب اصول کے علاوہ خود امام کے صحابیوں نے بھی جو ہے وہ کتابیں تحریر کی، جیسا کہ میں نے بھی گزارش کی، النوادر، المحاسن، قرب الاسناد، بصائر الدرجات، یہ تمام جملہ بہت سارے افراد ائمہ کے صحابی تھے۔ اور اس کے بعد ہماری کتب جو ہیں کتب اربع وہ تحریر ہوئیں۔ تو بہرحال مومنین آج کی نشست میں اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی نشست میں آپ سے اس کے بعد کی جو معلومات ہے اس کو شیئر کریں گے۔ اللہ حافظ۔